औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह शोरा है मेरे सामने और सूरह शोरा की आयत नंबर 149 है, पारा नंबर 19 है और रुकू नंबर 12 चल रहा है। रुकू नंबर 12 से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया। सालेह अलैहिस्सलाम की कौम मुशरिक थी और सालेह अलैहिस्सलाम कौम समूद की तरफ मबूस फरमाए गए थे और सालेह अलैहिस्सलाम ने भी इस बेमामूल अपने बाकी पैगंबर भाइयों की तरह अपनी कौम को अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत की तरफ दावत दी और बात की इब्तिदा फरमाई कि अला तत्तकून, क्या तुम्हें अल्लाह से डर नहीं रखता। अल्लाह से डर लगने का मतलब ये था कि नेमतों के छिन जाने का खौफ नहीं है, नाफरमानी कर रहे हो, या फिर दूसरी बात ये कि आखिरत के अजाब से डर नहीं लगता। और फिर अपना तारुफ करवाया और फिर फरमाया कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ और मैं अमानतदार हूँ, यानी मुझे ये अमानत दी गई है तो तुम लोगों तक पहुँचाने के लिए, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ। अल्लाह की अताअत करो। फिर फरमाया कि अल्लाह से डरो और मेरी अताअत करो, यानी मेरे नक्शे कदम पर चलो। और फिर फरमाया कि मैं उजरत नहीं मांगता, मेरी उजरत अल्लाह पर है। और क्या तुम ये समझते हो कि तुम्हें पुरअमन तौर पे इसी दुनिया में छोड़ दिया जाएगा, इन बागात में, इन नेमतों में और इन खजूरों के बड़े बड़े बागात का तारुफ करवाया। और फिर समूद की कौम समूद को उनकी स्पेशल कारीगरी की तरफ मुतवज्जह किया कि ये जो तुम्हारी कारीगरी है और इस पर अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें अक्ल दी और सलाहियत दी और ऐसा करने के काबिल बनाया और तुम बजाय शुक्र अदा करने के अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी और कुफर पर उतरे हुए हो। और ये जो तुम कौम समूद में एक सबसे बड़ी खासियत ये थी कि ये पत्थर को तोड़े बगैर पत्थर को खरीद के घर बनाते थे और बड़ी बड़ी पत्थर में पत्थर ही की किलें बना के उन घरों में ठोंकते और उन्हीं से घरों को जोड़ते थे। यानी कोई जोड़ घर में नज़र ऐसा नहीं आता था कि जो किसी और चीज़ से जुड़ा हुआ हो। कोई दीवार ऐसी नहीं थी, कोई फर्श, कोई अर्श, छत ऐसी नहीं थी, कोई दरवाज़ा ऐसा नहीं था जिसमें कोई और चीज़, कोई और धात इस्तेमाल की गई हो और वो घर तामीर किए गए हों। वो सिर्फ पत्थरों से बनाते थे और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको ये सलाहियत भी दी हुई थी कि बग़ैर जदीद औज़ार के वो ये काम करते थे। और अल्लाह तबारक व तआला ने कौम समूद की तारीफ़ करते हुए एक दफ़ा फरमाया कि ये ऐसी कौम कि इसके बाद कोई ऐसी कौम दुनिया में नहीं भेजेगी। सो बदबख्त कौम थी, खुशबख्त इसलिए थी, खुशबख्त थी और बदबख्त थी। खुशबख्त इसलिए थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें बहुत सारी सलाहियतों और बहुत सारी हुनर से नवाजा था और बहुत काम कर गुजरने की उनमें सलाहियत थी और इंतहाई खूबसूरत है और ज़िरक लोग थे। और बदबख्त इसलिए थी कि लाख अच्छा और पढ़ा लिखा और ख़ूबसूरत होने के बावजूद उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर लब्बैक नहीं कहा, अपने पैगंबर की बात नहीं मानी, जिसकी वजह से बदबख्ती में चले गए। सालेह अलैहिस्सलाम उनसे फरमा रहे हैं तनहितूना मिनल जिबाल ब्यूतन फारिहीन, और तुम घर पत्थरों को कुरेद के घर बना रहे हो, पत्थरों को तराश के घर बना रहे हो। तराशना और होता है, कुरेदना और होता है। तराश के तो हर बंदा पत्थर को सीधा करके जगह पे फिट करके घर बना लेता है, लेकिन वो ऐसा नहीं करते थे। वो पत्थरों को कुरेद के उन्हीं के अंदर मुख्तलिफ़ डिज़ाइन के घर बना लिया करते थे। पत्थरों को कुरेद के तुम घर बना रहे हो और उसमें फ़ख्र और तकब्बर महसूस करते हो और खुश होते हो और आखिरत को भूल जाते हो और उस अल्लाह के पैगाम को नहीं मानते जिसने तुम्हें ऐसा करने की सलाहियत दी। और तुम इतना पुख्ता घर बनाने में मगन हो, तुम समझते हो कि तुमने कभी दुनिया को छोड़ना ही नहीं है, ये दुनिया हमेशा के लिए तुम्हारी है और तुमने इसी में रहना है। ऐसा नहीं है, बल्कि तुम लोगों को दुनिया छोड़ना पड़ेगी। ये जो घरों पर इतनी मेहनत कर रहे हो, इतनी मशक्क़त कर रहे हो, इन घरों को छोड़ के जाना होगा और वक्त भी ज़ाया कर रहे हो, अपने आप को, अपनी सलाहियतों को भी ज़ाया कर रहे हो, अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के ताबे ज़िंदगी नहीं गुजार रहे हो। और दुनिया में भी जब अज़ाब आएगा, लाख मजबूत सही तुम्हारे घर, लेकिन ये ज़र्रा ज़र्रा रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे
اور آخرت میں بھی تمہیں عذاب کی نظر کیا جائے گا نافرمانی کی وجہ سے۔ سو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرو۔ فرمایا ایسے گھر بنا کے خوشی اور تکبر محسوس کرنے کے بجائے اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ پھر وہی پیچھے بات جس سارے پیغمبروں کی بات پیغام یہی تھا کہ اللہ سے ڈرو۔ اللہ سے ڈرنے سے پھر یہاں بھی دو مرادیں لوں گی میں۔ ایک یہ کہ نعمتوں کے چھن جانے سے اس خوف میں رہو گی یہ نعمتیں تجھ سے چھن جائیں گی نافرمانی کے باوجود، اور پھر نعمتوں کی عادی کیسے گزارا کرو گے۔ دوسرا یہ کہ نافرمانی کی وجہ سے جب آخرت میں تم پر عذاب آئے گا تو اس عذاب کو کیسے برداشت کرو گے۔ ناز نخرے اور نعمتوں میں پلا ہوا جسم مشکل اور عذاب کو برداشت کرنے کے قابل نہیں ہوتے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، وَأَطِیعُونِ، اور میری پیروی کرو، میرا کہا مانو، میرے حکم پہ لبیک کہو۔ میں وہی کام تمہیں دے رہا ہوں، وہی حکم دے رہا ہوں، اسی طرف بلا رہا ہوں، وہی پیغام تمہیں سنا رہا ہوں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے دے کے تم لوگوں کی طرف بھیجا ہے۔ میں امانت دار ہوں، یعنی کہ امانت دیا گیا ہوں، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ امانت دے کے بھیجا ہے، اور وہ امانت کیا دین حق ہے، اور وہ امانت کس تک پہنچانی ہے، کس کو دینی ہے، وہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تفویض کردہ ہے اور تم لوگوں تک پہنچانی ہے۔ اور میں اپنے تئیں کوشش کر رہا ہوں کہ تم تک مکمل طور پہ امانت کو پہنچاؤں اور اس میں کسی قسم کی خیانت نہ ہو، لیکن تم لوگ اس کو قبول کرنے سے انکار کر رہے ہو، اور انکار کر رہے ہو تو اس میں میرا نقصان نہیں ہے۔ میں امانت تم تک پہنچا دوں گا، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر عطا فرما دیں گے۔ تم نے قبول کیا امانت کو اور اس کی قدر کی تو تمہیں اجر ملے گا، اور دنیا میں بھی تمہاری نعمتیں ہمیشہ کے کافی ٹائم کے لیے رہیں گی، اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں عذاب میں مبتلا نہیں کرے گا۔ لیکن اگر تم لوگوں نے قبول نہیں کیا امانت کو اور اس میں خیانت کر دی اور اس کو ٹھکرا دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھیجا ہوا دین مراد ہے۔ اس سے اگر دین کو ٹھکرا دیا، میری فرم برداری نہیں کی، اور پچھلے لوگوں کے ایسے مذاہب جو تم نے اپنی طرف سے ساختہ مذہب بنا رکھے ہیں اس مذہب پہ لگے رہو گے تو پھر آخرت میں بھی برا انجام ہوگا اور تباہی اور بربادی ہوگی، اور دنیا بھی چھوڑ جاؤ گے جس میں اس قدر مگن ہو کہ اللہ کے احکامات کو پس پش ڈال رہے ہو، اور یہ بھی تمہیں چھوڑنا پڑے گی، اور اس میں بھی تباہی اپنے آنکھوں سے دیکھو گے جب عذاب آئے گا، اور آخرت میں بھی اس اعمال کی وجہ سے تمہیں نقصان اٹھانا پڑے گا، اور جہنم کی آگ تمہاری منتظر ہے۔ یہ صرف صالح علیہ السلام ہی نہیں بلکہ ہر ایک پیغمبر نے اپنی قوم کو کم و بیش انہی الفاظ میں ہر ایک پیغمبر نے اپنی قوم کو کم و بیش انہی الفاظ سے سمجھایا، لیکن ہر ایک پیغمبر کی قوم نے وہی کیا جو صالح علیہ السلام کی قوم نے کیا، اور انکار کر دیا ماننے سے۔ بلکہ صالح علیہ السلام کی قوم نے تو صالح علیہ السلام سے معجزہ مانگ لیا جو آئندہ ذکر ہوگا، اور معجزہ دیکھنے کے باوجود وہ ایمان نہ لائے، اور نہیں لائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذاب مسلط کیا، اور پھر وہ عذاب کی دنیا میں ہی عذاب کی نظر ہوگی، آخرت تک تو عذاب آنا ہی آنا تھا۔ دنیا میں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر عذاب کو مسلط کر دیا۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے، اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاون علی البر والتقویٰ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں۔ میرے ساتھ تعاون کریں، میں ریکویسٹ کر رہی ہوں، اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔